अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, आधे घंटे पहले ये खबर आई है कि शायद इमरान खान पर हमले का मुकदमा जो है उसकी एफआईआर दर्ज कर दी गई है और मुकदमे में मुलजिम नवीद को नामजद किया गया है और इसमें दहशतगर्दी की दफात भी शामिल है, मगर इसके ऊपर अभी कॉन्फर्मेशन नहीं आ रही, चूंकि हमें ये भी बताया जा रहा है कि डीपीओ ने कहा है कि एफआईआर दर्ज नहीं हुई। नाजरीन, आज तहरीक इंसाफ ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में जो है वो एहतजाजी मुजाहरे किए और टायर जलाकर सड़कें बंद कर दी। लाहौर में जो है इस वक्त भी गवर्नर हाउस के बाहर एहतजाज जो है वो जारी है और इस हवाले से वफाकी वज़ीर दाखिला जो हैं वो राना सनाउल्लाह क्या कह रहे थे आज, आइए आपको दिखा देते हैं। वो सूबाई हुकूमतें जिन्होंने पुलिस और इंतजामिया को इन मुट्ठी भर एहतजाज करने वालों की हिफाजत पे लगाया हुआ है, यानी 10 आदमी आते हैं वैगन में, साथ जो है वो कोई 4-5 टायर लाते हैं, आके वहां पे वैगन लगा के ट्रैफिक रोकते हैं, टायरों को आग लगाते हैं और उसके बाद ट्रैफिक ब्लॉक कर देते हैं। पुलिस जो है वो बाकायदा उनकी हिफाजत करके उनसे रास्ते बंद करवा रही है और लाखों करोड़ों लोगों को जो है वो सड़कों पे रुला रही है, मरीजों को रुला रही है, लोगों के लिए परेशानी का बायस बन रही है। तो ये दोनों सूबाई हुकूमतें कर रही हैं। अच्छा, तो नाजरीन, जब इमरान खान पर हमले के 4 दिन बाद भी इस वाक़े की एफआईआर दर्ज न हो सकी तो इमरान खान ये कहने पर मजबूर हो गए कि अगर साबिक वज़ीर आज़म पर हमले की एफआईआर दर्ज नहीं होती तो कानूनी निज़ाम की साख पर सवालात तो उठेंगे। अभी तक हम एफआईआर रजिस्टर नहीं करवा पाए और एफआईआर क्यों नहीं रजिस्टर करवा पाए, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ तो ठीक है हम तैयार हैं, इंटीरियर मिनिस्टर के लिए भी हम तैयार हैं। क्या पाकिस्तान में कोई ऐसे लोग हैं जो कानून से ऊपर है, यानी इस मुल्क का कानून को अप्लाई नहीं करता? क्या ये हमारे आइन के अंदर ये इजाजत देता है? और ये एक एक्स प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कह रहा है कि ये 3 लोग मुलविस हैं। आगे से हमारी अपनी पुलिस, पंजाब गवर्नमेंट के नीचे कभी कोई वजह दे देते हैं, फिर सीधे सीधे कहीं कहते हैं जी अगर आपने करवाना तो हमें हटा के किसी और को इस ओहदे पर बैठाए जो कि ये एफआईआर काटे। कभी माशरा ना आजाद होता है ना खुशहाल होता है जब तक कानून की हुक्मरानी नहीं होती, और कानून की हुक्मरानी का मतलब सारे लोग कानून के नीचे। अच्छा नाजरीन, एफआईआर इसलिए दर्ज नहीं हो रही थी क्योंकि दरख्वास्त में एक सीनियर हाजिर सर्विस फौजी अफसर का नाम भी है, जैसे कि इमरान खान साहब ने अभी उसका जिक्र किया, और आज सुप्रीम कोर्ट ने 24 घंटे के अंदर इस वाक़े की एफआईआर दर्ज करने का हुक्म दिया है और ये खुद चीफ जस्टिस साहब ने दिया है, जिसके बाद आज जो है ऐसा लग रहा है कि शायद एफआईआर दर्ज हो गई है, मगर इसके बारे में बाद में बात करेंगे। तो आज जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल है उन्होंने कहा था कि अगर एफआईआर दर्ज ना हुई तो अस खुद नोटिस लेंगे, और चीफ जस्टिस ने आईजी पंजाब फैसल शाकार से पूछा कि आप बताएं एफआईआर क्यों नहीं दर्ज हो रही, तो उस पर आईजी पंजाब ने कहा कि एफआईआर दर्ज करने के लिए वजीर आला पंजाब से कहा गया तो उन्होंने कुछ तहफ्फुजात का इजहार किया है, पर काफ लीग के मोने सलाई का जो मौकफ है वो खुल के सामने आया। उन्होंने कहा कि पुलिस को नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने से रोका गया था, गलत एफआईआर दर्ज करने से रोका गया था। अब आजादी मार्च जो है वो शाह महमूद कुरैशी साहब जो है उनकी क़यादत में जुमेरात को होगा। इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए हमने दावत दी है नून लीग के सेनेटर राना मकबूल साहब को, जो सेनेट की कमेटी बराए कैबिनेट सेक्रेटेरिएट के चेयरपर्सन है। बहुत बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। तहरीक इंसाफ की मुसरत जमशेद जीमा साहब भी हमें ज्वाइन करी हैं, पंजाब हुकूमत की तर्जुमान है। बहुत बहुत शुक्रिया मुसरत साहिबा, आपने हमें ज्वाइन किया। और लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफा साहब हमें ज्वाइन करें जो दिफाई तज्जियाकार है। अगर आप सबकी इजाजत हो तो पहले वजीराबाद चलते हैं जी, ये जान लें कि क्या एफआईआर दर्ज हुई है कि नहीं हुई है। मुसरत साहिबा को भी शायद पता हो, मगर मुजफ्फर जैदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, नुमाइंदा है आज टीवी के वजीराबाद से। मुजफ्फर साहब, क्या इतलात है आपके पास, एफआईआर दर्ज हो गई है? जी बिल्कुल, अभी आधा घंटा पहले जैसे कि आपने कहा कि एफआईआर के हवाले से ये इतलात आई थी जो डीएसपी हैं वजीराबाद के, उन्होंने उनकी जो है तरदीद की है। उनका कहना है कि एफआईआर दर्ज नहीं हुई है, ये इब्हाम फैलाया जा रहा है और इस हवाले से अभी तक इसकी कंफर्मेशन नहीं हुई है। ताहम आधा घंटा पहले ये मीडिया पे खबरें आई कि एफआईआर दर्ज हो गई है और एफआईआर को सील कर दिया गया है और
जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि 24 घंटे के अंदर अंदर FIR दर्ज लाजमी की जाए, तो हमें जो इब्तदाई तौर पर ये मालूमात मिली थी कि FIR दर्ज करने के बाद उसको सील कर दिया गया है। सबसे पहले उसको सुप्रीम कोर्ट में पेश किया जाएगा, उसके बाद उसको पब्लिक किया जाएगा। ताहम DSP वजीराबाद आमिर है, उन्होंने जो है अभी इस बात की तस्दीक नहीं की है। अच्छा, हमारे साथ ही रहिएगा, क्योंकि मुझे पता है आपने तफ्तीश की है मुलजिम के बारे में, तो हम आपसे फिर से बात करेंगे। मगर सबसे पहले मुसरत साहिबा, आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है? FIR दर्ज हो गई है? चूंकि इसके ऊपर अभाम है कि हुई भी है कि नहीं हुई। मुसरत साहिबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मुनीजे। अभी आपके शो में बैठने से पहले मैंने FIR की कॉपी मंगवाने का कह दिया, अभी थोड़ी देर में मुझे रिसीव हो जाती है। अभी तक की इतला ये है कि FIR दर्ज हो गई है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर उस FIR के अंदर जो एप्लीकेशन हमने दी है हमारे जुबैर न्याजी साहब ने, उसमें हमने 3 लोगों को नॉमिनेट किया है। ठीक है। अगर वो 3 नाम नहीं है मुनीजे, जब तक मैं FIR की कॉपी नहीं देख लेती तो इसके ऊपर मैं यही अपना रद्द-ए-अमल दे सकती हूँ कि अगर वो 3 नाम नहीं है तो ये एक रद्दी की टोकरी में फेंके जाने के बराबर है, और ये बिल्कुल गैर आईनी और गैर कानूनी है। क्योंकि देखो, आप खुद एक लॉयर हो अपना मुनीजे, ये एक हमारा बेसिक राइट है, फंडामेंटल राइट है कि आपके ऊपर कातलाना हमला हुआ हो तो आप अपने जिनके ऊपर आपको शक हो, आप उनको नॉमिनेट कर सकते हैं। और इस शक के पीछे एक सीरीज ऑफ एक्शंस मौजूद है मुनीजे। ये ऐसे नहीं है कि अचानक कोई सो के उठे और वो किसी का नाम ले दे। इसके पीछे हमारे लोगों को पकड़े जाना, उनको थ्रेट्स कॉल्स और जिस तरह से विक्टिमाइजेशन का होना, फिर ऐसे शवाहिद भी हैं कि जिन लोगों को जिसमें डॉक्टर शहबाज गिल, आजम सवाती साहब एंड शहीद अरशद शरीफ और बहुत सारे BCO और हमारे जो जमील फारूकी हो गए, हमारे चौधरी गुलाम हुसैन साहब हो गए, और जिस तरह से हमारे लोग जो जिंदा है, जावेद मौजूद है अभी भी, हमारे MPAs MNAs को जिस तरह से थ्रेटनिंग कॉल्स गई, जिस तरह से नहीं, बिल्कुल देखिए, ये बात आपने दुरुस्त कही कि जिसको भी आप नामजद करना चाहते हैं FIR में, आपको पूरा हक उसका होना चाहिए। हमारे साथ ही रहिएगा। राना साहब, बुनियादी बात तो ये बिल्कुल ठीक कह रही है कि अगर उनको किसी के खिलाफ शक है तो फिर क्यों नहीं FIR दर्ज हो जाती? FIR तो उसी वक्त दर्ज होनी चाहिए थी, तो फिर क्यों नहीं हुई? इमीडिएटली होनी चाहिए थी। उसमें अगर कोई नहीं भी आता सामने तो पुलिस की ड्यूटी बनती है कि FIR, आपको पहले पता, आप तो लॉ समझती हैं, पहले FIR को लंबी दास्तान नहीं होती थी, कानून का तकाजा था। फर्स्ट इन्फॉर्मेशन आपने रिकॉर्ड करनी है तो कहते थे कि ये वकूआ हुआ है, इस दफा का लगता है ये, मैं तफ्तीश के लिए रवाना होता हूँ, ऐसे जो अपनी लिखता था केस डायरी, तो तफ्तीश शुरू हो जाती थी। बेसिक जो इम्पोर्टेंट चीज होती है वो 173 की रिपोर्ट होती है, जो आपकी फाइंडिंग होती है। FIR इज जस्ट फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट। खैरवाल चूंकि ये बन गया है मिसनोमर, तो इसलिए इंसिस्ट भी करते हैं कि मगर देखिए, मोने सिलाई तो कह रहे हैं कि हम तो पुलिस को गलत FIR दर्ज करने से रोक रहे थे, तो फिर पुलिस किसके? आप तो पुलिस के शोबे से बड़े डीपली मुंसलिक रहे हैं। मैं समझता ये बात दुरुस्त है, तो पुलिस किसके मातहत? पुलिस तो IG के बताया था, और IG किसके? IG इस काम में किसी का मतहत नहीं है। He is not supposed to listen to anybody except not even the chief minister. Not even the chief minister, except for law. Law क्या कहता है? तो CRPC क्या कहती है? Why should chief minister give a wrong order to an inspector general? Inspector general can write on a piece of paper, sir, this order is not according to law, hence I will not obey this. इन्होंने जो 3 नाम लिए, आपको लगता है कि ये कानून के मुताबिक नहीं है? नहीं, ये तो जो भी नाम लें उसको तो जो मर्जी, जिसका मर्जी नाम लें। अलबत्ता ये है कि 2 प्रोविजंस हैं लॉ की, कि जो सेक्शन 157 सब क्लॉज 2 है, अगर आप उसको देखें, उसमें ये है कि इफ द SHO डज हैव सस्पिशन अबाउट द क्रेडेंशियल्स ऑफ एन इंसिडेंट, तो वो ये कहेगा कि मैं इसको नहीं रिकॉर्ड कर रहा है, डेली डायरी में रिकॉर्ड करेगा और उसकी कॉपी कंप्लेनेंट को दे देगा अगर वो कॉग्निजेंट ऑफेंस की है, और एक कॉपी मैजिस्ट्रेट को भिजवा देगा, एंड ही हिमसेल्फ विल स्टार्ट इन्वेस्टिगेटिंग एंड वेरीफाइंग इट। इफ ही थिंक्स आफ्टर वेरिफिकेशन कि ये बात दुरुस्त है, देन ही विल कन्वर्ट इनटू FIR। मगर पता नहीं ये हुआ कि नहीं हुआ। मुसरत साहब मेरा ख्याल है बात सुन रही हैं आपकी, उनसे पूछ भी लेंगे। मगर जनरल मुस्तफा साहब, ये जो बात मुसरत साहिबा कह रही हैं, अब क्योंकि एक फौजी अफसर का नाम उसके अंदर है, तो वो कहते हैं कि जी FIR दर्ज नहीं हो सकी। तो मुझे ये बताइए कि इज इट अगेंस्ट द लॉ कि अगर कोई हाजिर सर्विस
फौजी अफसर है उसका नाम आप नहीं ले सकते, एफआईआर में दर्ज नहीं कर सकते? नहीं, दिस नॉट अगेंस्ट द लॉ। पहले भी फौजी अफसरों के नाम आते रहते हैं। तो सिर्फ ये है कि इस किस्म का हुआ होता है कोई ऐसा, फिर ज्वाइंट इंक्वायरी वगैरह शुरू हो जाती है, ज्वाइंट कस्टडी पे ज्वाइंट सिस्टम शुरू हो जाता है। इससे ज्यादा तो होता नहीं है। और अगर अजीत साहब ने आज चीफ जस्टिस के सामने भी उन्होंने फरमाया था कि मुझे पंजाब गवर्नमेंट ने रोका, तो ये राणा साहब की बात आपने सुन ली। मेरा अपना भी यही ख्याल है कि आईजी साहब को एफआईआर दर्ज करनी चाहिए। पंजाब गवर्नमेंट का हुक्म गलत है, लेकिन रिफ्यूज दैट ऑर्डर, जो अपनी ड्यूटी वो तो करनी चाहिए थी। 96 आवर्स से ज्यादा हो चुके हैं इस इंसिडेंट को, और मेरा ख्याल है राणा साहब मुझसे बहुत बेहतर बता सकते हैं। हम तो क्योंकि पुलिस मामलात को नहीं समझते, लेकिन जो ये किस्म का हादसा हुआ उसमें जो मेरा अपना नुक्ता नजर ये है कि बहुत सारे शवाहिद जो बहुत इम्पोर्टेंट वो। मेरा ख्याल है आपकी आवाज जो है हमें कट कट के आ रही है। हम कोशिश करेंगे कि ज्यादा अच्छी लाइन जो है हम ले लें। मगर क्विक क्वेश्चन मुसर्रत साहिबा, क्या जिस तरह राणा साहब ने एक्सप्लेन किया है कि जी पहले हम एसएचओ को अगर अभाम हो या उसको कोई शक हो तो वो खुद इन्वेस्टिगेशन करेगा और फिर एफआईआर दर्ज करेगा, तो आपको आफ्टर ऑल पुलिस वालों ने कोई एक्सप्लेनेशन तो दी होगी कि जी क्यों नहीं आप दर्ज करें एफआईआर? और दूसरा ये कि आपके जो इतने इत्तेहादी हैं, क्या उनके मातहत नहीं है पंजाब पुलिस? इसमें मुनीज़ रिपोर्ट पे नहीं लिखी गई नॉट टू टॉक ऑफ एफआईआर। जी रिपोर्ट तो बुनियादी रिपोर्ट तो कम अज कम वो कह रहे थे बनानी चाहिए थी ना। जी नंबर 2 की। जी मुसर्रत साहिबा। जी मुनीज़े, देखो ये जो एक एफआईआर है ना, सबसे पहले अटैक खान साहब के ऊपर एंड देन जो एफआईआर का ना होना 3 से 4 रोज के बाद भी, उसने इस निजाम का पोल खोल दिया है। जरा ये एको आ रही है, इसको प्लीज आपकी ये मैं ठीक करवाती हूँ। मगर जो राणा साहब कह रहे हैं ना, अच्छा, वो कह रहे हैं कि रिपोर्ट भी दर्ज नहीं हुई। तो मेरा सवाल, जिसे रिपोर्ट कहते हैं रजिस्टर नंबर 2 की होती है। अच्छा, जो पहली रिपोर्ट जिसे कहते हैं एफआईआर से पहले जो होती है, और दूसरा ये मेरा अहम सवाल कि जो आपके इत्तेहादी हैं पीएमएलक्यू, उनसे भी तो आप सवाल करें कि क्या आईजी उनके मातहत नहीं है? उनकी बात नहीं सुन रहा, पुलिस उनकी बात नहीं सुन रही, क्यों नहीं सुन रही? देखो मुनीज़े, मैं उनसे सवाल जरूर करूं और तब करूं जब मुझे सारी कहानी खुद पता ना हो। इस सारे केस के अंदर जो हमारी हकीकी आजादी मार्च है उसका डिस्प्ले सेंटर हो गया हुआ कि ये कितना ज्यादा जरूरी है रूल ऑफ लॉ, कॉन्स्टिट्यूशन की का अमल के ऊपर अमल दरामद। देखो मुनीज़े, बात क्या है? बात ये है कि यहाँ पे जमहूरियत तो है, लेकिन जमहूरी जो पावर्स है वो आपको एक्सरसाइज होती नजर नहीं आती। एक कॉल की मार है। नहीं ठीक है, मगर देखिए मुसर्रत साहिबा, आज 2 मुलाकातें हुई ना, सुन लेना, मेरी अर्ज सुन ले मुसर्रत साहिबा, एक देखिए ना, 2 मुलाकातें हुई इमरान खान साहब के साथ, आज परवेज इलाही साहब की। तो उसके अंदर जो मोनिस इलाही साहब कह रहे हैं, वो तो कह रहे हैं कि जी हमने पुलिस को गलत एफआईआर करवाने से रोका। तो क्या पुलिस बात ही नहीं सुन रही जो कोalition गवर्नमेंट है मुंतखब नुमाइंदों की? मुंतखब नुमाइंदों की ले दे के समझ ही आई कि उनकी जिंदगी, आप तो बात मुनस भाई बात बिल्कुल सही कर रहे हैं और मैं उनकी बात से एग्री करती हूं, लेकिन यही तो बात है कि एक इस मुल्क के एक्स प्राइम मिनिस्टर फिल वक्त उस पार्टी के चेयरमैन जिसकी पूरी वफाक में सारी जमातों से ज्यादा नंबर ऑफ सीट्स है, अभी भी 4 सूबों में वो हुकूमत लेके बैठे हैं, सबसे पॉपुलर लीडर है, उनके ऊपर जानलेवा हमला हुआ, एक कारकुन शहीद हो गया, 12 लोग जिसमें बहुत सारे एक्स एमएनएज हैं क्योंकि हम रिजाइन किया हुआ है हमारे लोगों ने, बहुत सारे जिसमें एक्स गवर्नर भी हैं, उन्हें भी चोट लगी। ऐसे लोगों को गोलियां लगती हैं और वो एफआईआर का रजिस्टर ना होना हमारे इस निजाम का मैं कहती हूँ मुंह चढ़ा रहा है कि ये जमहूरियत है, ये जमहूरी इक़दार है और ये यहाँ पे जमहूरियत की माशाल्लाह एक्सरसाइज हो रही है, ये जमहूरी लोगों के पास ताकत है, यही वो लड़ाई है जिसको कोई लड़ाई कहे, या यही वो आप इसको ऐसे और भी सॉफ्ट अगर हम अल्फाज ढूंढ के लाएं कि ये हम अपने हकूक की जंग लड़ रहे हैं। हम अपने हकूक के लिए निकले थे कि अगर जमहूरियत है तो वो जमहूरियत एक्सरसाइज होती हुई नजर आए, जो कि एक एफआईआर ने यहाँ पे जमहूरियत का मुंह चढ़ाया इतने जोर से कि जो हम जमहूरी लोग हैं उनकी जिंदगियों की भी, उनके ऊपर अटैक की भी कोई कदर कीमत नहीं है। और देखें क्या ही क़यामत तो आ जाती, क्या ऐसा हो जाता, इन्वेस्टिगेशन भी इस तरह के केसेस की आपको पता है जिन्होंने करनी और जैसी होनी है, लेकिन कम अज कम इंटरनेशनली जो हमारा मजाक उड़ रहा है इस वक्त
کہ اس ملک کے سب سے پاپولر لیڈر، سب سے طاقتور لیڈر، میں اس رائے میں کہہ رہی ہوں کہ جس کا ووٹ بینک سب سے زیادہ، جس کی سیٹ سب سے زیادہ، اس کے اوپر مرڈر اٹیمپٹ ہوتی ہے اور اس کی ایف آئی آر نہیں ہوتی۔ اچھا، یہ بڑی آپ نے اہم باتیں کی ہے، کیوں کا جواب اب میرے سے زیادہ آپ سب کو پتا ہے۔ یہ جو بات آپ نے کہی ہے نا جنرل صاحب، آپ کی جانب آؤں گی، جو وہ کہہ رہی ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ دیکھیں جی یہ جو ہے حالات ہے منتخب نمائندوں کا، تو مجھے یہ بتائیے کہ پھر پنجاب پولیس اگر منتخب نمائندوں کی بات نہیں سن رہی تو پھر کس کی بات سنتی ہے، کس کے ماتحت ہے، کیوں نہیں ایف آئی آر درج ہوتی؟ پوچھیں۔ ہاں دیکھیے، انسینویشن تو بہت ساری ہیں، جو انڈائریکٹلی لوگ جو بات کر رہے ہیں میں اس سے اگری نہیں کرتا۔ دیکھیے، ہمارے ہاں ایشوز یہ بنے ہوئے ہیں کہ فیڈرل حکومت کسی اور کی ہے، پنجاب میں حکومت کسی اور کی ہے، جو آئی جی ہیں یا سینئر آفیسرز ہیں وہ ڈائریکٹلی فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر کمانڈ آتے ہیں، اور حکومت یہاں پہ کسی اور کی ہے۔ اس میں ہم ساری چیزوں کو کنفیوز کر کے آ کے اور پھر آئی مسٹ گیو کریڈٹ ٹو پی ڈی ایم گورنمنٹ، وہ ہر چیز جو بھی مسئلہ بنتا ہے وہ آرام سے ڈیفینڈ کر کے جس طرف آپ اشارہ کرتے ہیں فوج کی گلے میں ڈال دیتے ہیں اس کو۔ آئی جی پولیس کا بیان صاحب کے سامنے ہے، انہوں نے جب سپریم کورٹ میں جا کے بات کی کہ مجھے پنجاب گورنمنٹ نے روکا ہے، حالانکہ ان سے یہ بھی پوچھنا چاہیے تھا، سینئر آفیسر ہیں پولیس کے یہاں پہ پنجاب میں، کہ بھئی آپ کی ڈیوٹی میں شامل ہے تو آپ کیوں ان کے انڈر پریشر آ کے کام نہیں کیا، آپ نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی۔ تو لیٹس بی کلیئر جنرل صاحب، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وفاقی حکومت جو ہے وہ پولیس کو منع کر رہی ہے ایف آئی آر درج کرنے کے، اور میں یہ نہیں کہہ رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کا ادارہ نہیں، جو آپ کنٹرڈکشن دیکھیں ٹرمز جو ہے آپ کی، جو کنٹرڈکشن ٹرمز ہے وہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ آئی جی نے آج خود جا کے دیکھیے بیان دیا کہ مجھے پنجاب گورنمنٹ نے روکا، پنجاب گورنمنٹ کہتی ہے ہم نے اس بات سے نہیں روکا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں پنجاب کے وزیر اعلیٰ نے اس کے اوپر تحفظات کا اظہار کیا ہے، پنجاب کے وزیر اعلیٰ کو کنگز پارٹی کہا جاتا تھا، اس وقت ان کی کولیشن پی ٹی آئی کے ساتھ ہے، مگر جنرل مشرف کے وہ جو تھے ان کی پارٹی تھی، تو ظاہر اسٹیبلشمنٹ کے قریب رہے ہیں، ہمیشہ سے قریب رہے ہیں اور آج بھی قریب ہیں۔ دیکھیے، تاریخ میں جائے تو آپ یہ بھی دیکھ لیجیے، نواز شریف صاحب کے وزیر خزانہ تھے، اس کی بات چیت کا فائدہ میں جب کر رہا ہوں اس وقت جو ایشو بنا ہوا ہے وہ ہمارے سامنے ہے۔ اس کو اگر ہم خام کا انسینویٹ کرنا شروع کر دیں تو فوج نے روکا، فوج کو کیوں روکے گی اس میں، بتائیے وجہ سے؟ مگر سر آپ نے وہ انٹرویو دیکھا ہوگا نا پرویز الہی صاحب کا، جہاں پہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم وہاں بات ہو رہی ہے جہاں پہ بات آ کے مکدی ہے، تو انہوں نے بھی صرف انہوں نے بھی اشارہ اس طرف ہی کیا تھا۔ وہ جو اشارے کرتے ہیں، میں کہتا ہوں حقیقت ہم ڈاؤن دیکھیں نا جی، اشارے تو بہت سارے لوگ بہت چیزیں کر رہے ہیں بات کر، تو آپ مطلب یہ ہے کہ ہم سامنے کھل کے بات کرنے سے اعتراض کرتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں سارے معاملات سیدھے ہوں تو پھر سب کو مل کے سامنے آ کر صحیح بات کرنی چاہیے، بات صحیح کرنے کو تیار کوئی نہیں ہے۔ ہم تو انسینویشن پہ نہیں جانا چاہیے نا، ہم تو بیٹھے ہیں یہاں پہ اینالائز کرنے کی ایشو کیا بنا ہوا ہے۔ ایشو سمپل یہ ہے کہ آئی جی آف پنجاب جو تھے ان کی ذمہ داری پوری نہیں کی، جس کا یہ ہے کہ 96 آورز میں اب یہ مسئلہ بنا ہوا ہے۔ اب جو ذمہ دار آئی جی صاحب اگر سمجھتے ہیں کہ ان کو پریشر ڈالا گیا تو بتا دیں چیف جسٹس کو جا کے، اور پریشر میں ڈالا گیا تو کس نے ڈالا، کیوں ڈالا پریشر، چیف جسٹس ان سے بلا کے پوچھتے ہیں ان سے۔ تو مطلب جائز کہ ہم انسینویٹ نہ کریں پلیز، میری یہ ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پی ڈی ایم نے روکا، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں پی ڈی ایم کو کریڈٹ یہ دے رہا ہوں کہ سارے ہنگامے میں سب سے زیادہ جو فائرنگ ہو رہی ہے وہ میرے ادارے کی طرف ہو رہی ہے، وداؤٹ اینی سالڈ پروف اینی ویئر۔ ہر فائر جو ہماری طرف انڈکٹ ہوا ہے، چاہے وہ پی ٹی آئی ہے چاہے وہ پی ڈی ایم ہے۔ پی ڈی ایم اوپنلی اگر نہیں کر رہی تو پی ڈی ایم کو یہ بڑا سوٹ کر رہا ہے اس وقت۔ ٹھیک ہے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں یہ پالیٹکس سے آگے نکل کے، مگر میرا خیال ہے کہ فنگر پوائنٹنگ اس لیے بھی ہو رہی ہے کیونکہ کہا جاتا ہے کہ جی ہم سیاست میں نہیں ہیں، مگر پھر ہمیں وہ ہر جگہ وہ نظر آتے ہیں، دی شیڈوز جسے کہتے ہیں آف پاس ملٹری رول اور اتھارٹیرینزم۔ اس کے اوپر بات کریں گے، وقفہ لیتے، وقفے کے بعد جو ہمارے رپورٹر ہیں مظفر زیدی، انہوں نے کچھ تفتیشی رپورٹ، انویسٹیگیٹو رپورٹ کی ہے ملزم کے اوپر، اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔ وقفہ لیتے، وقفے کے بعد حاضر ہوتے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ بریک کے دوران سینیٹر رانا مقبول صاحب نے ایک بڑی دلچسپ بات کی، انہوں نے کہا کہ جو ایف آئی آر ہے اس کو فوراً جو ہے درج کر دینا چاہیے تھا، اور جو ایف آئی آر ہے وہ سیل نہیں ہو سکتی، جس طرح کہ ہمیں ہمارے رپورٹر نمائندہ آج ٹی وی کے وزیر آباد سے جو ہے مظفر زیدی صاحب بتا رہے تھے۔ مظفر صاحب، اس وقت جو ملزم ہے، ملزم نوید،
वो सीटीडी की हिरासत के अंदर है, हम कह सकते हैं कि इलीगल डिटेंशन में है, कल उसको अदालत के सामने पेश करना है, तो क्या इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में आपके पास? जी, ये जो मुल्जिम नवीद है, ये वजीराबाद का जो बिल्कुल करीबी एक इलाका है सोहतरा, वहाँ का ये रिहायशी है। जिस वक्त ये हमला हुआ इमरान खान के आजादी लॉन्ग मार्च पर, तो उस वक्त उसने कंटेनर पर डायरेक्ट फायरिंग की, जिसके नतीजे में 14 अफराद जख्मी हो गए, जिनमें तहरीक वो इन्फॉर्मेशन तो हमारे पास है, आपके पास खास इन्फॉर्मेशन क्या है कि इसका बैकग्राउंड क्या था, उस पे आइए फटाफट। अच्छा, इसके बारे में मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो हमें जो मालूमात मिली हैं उसमें यह है कि मुल्जिम ने सोहतरा की एक रिहायशी है तैयब भट्ट, जिससे 20,000 रुपए में वो पिस्टल खरीदा था, जिससे उसने फायरिंग की, और उसके साथ साथ उसमें 2 मैगजीन थे, उसमें 14 गोलियां थी उस मैगजीन में, जो उसने उससे खरीदा था। पुलिस ने जो है मुल्जिम तैयब को और उसका जो दोस्त था जिसके थ्रू ये सौदा हुआ था, वकास को और तैयब को भी हिरासत में ले लिया है। और मुल्जिम के बारे में हमें ये जो इब्तदाई मालूमात आई है हमारे तक, उसमें मुल्जिम के 3 भाई हैं, जिनमें एक का नाम यूनस है, दूसरा शफीक है, जबकि उसका तीसरा भाई फारूक है। फारूक जो है वो सऊदी अरब में मुकीम है। इसी तरह एक और मुल्जिम को जो एहसन मुजफ्फर साहब, ये बताइए ना, आपने पहले भी हमारी जब बात हुई थी आपने कहा था कि दुबई थे, जो मुल्जिम थे पहले से दुबई में रहते थे। जी बिल्कुल, इस हवाले से ये है कि मुल्जिम दुबई में था, वहाँ पे बसिलसिला रोजगार वहाँ पे मुकीम था, लेकिन 1.5 साल कबल उसकी शादी हुई थी। शादी के बाद वो वापस नहीं गया और वो यहीं पे सोहतरा में ही कुछ छोटा मोटा काम करता था। हमें जो पता चला है कि वो कोई कबाड़ का काम भी करता था, ये भी पता चला है कि कोई करियाने की दुकान भी चलाता रहा है। बहरहाल इस वक्त वो यहीं पाकिस्तान में मुकीम था और यहीं से वो कुछ उसका ऐसा रुझान था किसी रिलीजियस पार्टी के साथ एफिलिएशन? जी, हमारी जब हम जिस दिन ये वकूआ पेश आया उसी रात को हम उसके गांव में गए, वहां पे जाके हमारी पब्लिक से बात हुई। वहां पे जो उसके मोहल्लेदार थे, उनका ये कहना था कि अच्छा, उसमें ना इबहम पाया जाता है। कुछ लोगों का ये कहना था कि मुस्लिम दीनी हवाले से बहुत ज्यादा रगबत रखता था। इवन के एक दिन वहां पे किसी गली में ही कोई डेक चल रहा था, वहां पे उसने उन्हें रोका कि आप जुमे का टाइम है और डेक क्यों चला रहे हो। जबकि हमें एक दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो ये भी मालूमात मिली है, एक और शख्स ने ये भी बताया कि मुस्लिम का दीनी तरफ कोई रुझान नहीं था, वो आमतौर पे पब्लिक में ज्यादा मेल जोल नहीं रखता था। जी, बहुत शुक्रिया मुजफ्फर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। मुसरत साहिबा, अब आपकी जानिब आऊंगी। अब मुझे ये बताइए कि जिस तरह के राना मकबूल साहब ने भी ये बात कही FIR के हवाले से कि फिर फौर उसको दर्ज हो जाना चाहिए था, अब ये भी शक है कि जो मुल्जिम है जो अपनी जान खो बैठे इस अटैक के अंदर, अगर वो FIR दर्ज करते हैं तो फिर दूसरी FIR दर्ज नहीं हो सकती। तो उस हवाले से अगर FIR दर्ज होती है और इसके अंदर ये जो 3 नाम आपने दिए हुए वो नहीं होते, तो क्या आप एक्सेप्ट करेंगे उसको? देखिए, पहले तो मुनीज़े आई टोल्ड यू कि हमारा उसूली मौक़िफ़ है कि हमारी जो पहली एप्लीकेशन है, जो इस वाक़े के फौरन बाद जो फर्स्ट रिस्पांस हमने दिया है, हमारे जुबैर नियाजी साहब उसके एप्लीकेंट हैं और उस एप्लीकेशन में हमने 3 नाम नॉमिनेट किया। अगर उसके मुताबिक FIR नहीं होती तो हमें किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है, फिर हम अपनी अगली आईनी जंग, लीगल जंग लड़ेंगे और वो हम ज़ाहिर कोर्ट्स में जाएंगे। दूसरी जहां तक रहेगी बात, मैं इस बात को आगे बढ़ाऊंगी कि ये बंदा जिसने ये जो इक़दाम कत्ल और जिसने ज़ाहिर एक हमारे कारकुन की जान भी ली, इसका जो बैकग्राउंड है वो चूंकि मेरा अपना ससुराल का सारा इलाका ये चीमा साहब का ये अपना इलाका वजीराबाद गखड़, वो उसकी कोई मजहबी बैकग्राउंड नहीं है। वो तो जुमे की और ईद की नमाज भी नहीं पढ़ता अपने इलाके में। सारे नेबर्स ने ये बताया और मेरे मियां ने भी इसके बारे में सारा पता कराया और इसके बहुत अजीबोगरीब शफायद मिल रहे हैं कि जो PMLN के जो वहां के लोकल MPA हैं, ये उनके साथ पिछले 6 माह में दिखाई दिया, उनके साथ साथ ये रहा। फिर उसके बाद इधर हमजा शहबाज का जो कोई पर्सनल सेक्रेटरी है, ये वो इसका नेबर भी है और बड़े अजीबोगरीब किस्म के हौलनाक किस्म के शवाहिद हैं जो मिल रहे हैं। अगर आप उसके फिर इसे शक किसके ऊपर है लिस्ट देखें या उसकी पिक्चर्स देखें
دیکھیں میں ابھی تو فی الحال تو ہم نے جو 3 لوگ نامنیٹ کیے ہیں ان کے اوپر ہمیں شک نہیں, ہمیں تو یقین کے ساتھ ہم لوگ ان کو نامنیٹ کر رہے ہیں. باقی مزید اگر اس کیس کی انویسٹیگیشن کی جائے تو یہ بڑا اوپن سا کیس ہے, اس میں کوئی ابہام نہیں ہے. جو لنکس ہیں, جن لوگوں نے ایک دن پہلے وہاں پہ اسی مقام کے اوپر شادی ہال کے اندر جو تقاریر کی وہ سوشل میڈیا پہ موجود ہیں, اسی بندے کے ساتھ یہ کھڑا ہوا پایا گیا, وہ تصویریں بھی موجود ہیں, وہ میڈیا نے چلائی بھی. تو یہ کیس بڑا اوپن ہے, اس کو جتنی مرضی یہ انہوں نے غلط رنگ دینے کی کوشش کی ہے. مطلب میں نے کسی بھی جو خدا نخواستہ مذہب کے نام پہ بھی سیاست کرتے ہیں, ہمیں ویسے کسی کو جج نہیں کرنا چاہیے, تو ان کے لیے بھی میرا میسج ہے, ان سے کہیں زیادہ ایماندار ہیں, کہیں زیادہ ایمان والے ہیں خان صاحب. یہ مخلوق ساری کو نظر آ رہا, 22 کروڑ عوام یہ چیز ریئلائز کر رہی ہے اور دیکھ رہی ہے. جی مگر دوسری طرف سے رانا صاحب آپ کے جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے کہا ہے کہ میں استعفیٰ دے دوں گا اگر انویسٹیگیشن ہوئی اور اس کے اندر میرا کوئی بھی رول ہوا عمران خان صاحب کے اوپر جو حملہ ہوا ہے اس حوالے سے. ٹھیک ہے جی, انہوں نے تو پبلکلی اناؤنس کیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ جی فل کورٹ جو ہے اس کا انکوائری کمیشن بننا چاہیے. تو وہ لیٹر بھی شاید لکھ دیا, یہ لکھ دیں گے کل. پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ان کو ریزائن کرنا چاہیے, اگر ریزائن نہیں کریں گے تو پھر جو کوئی بھی کمیشن تحقیقات کرے گی تو وہ کیسے کرے گی, چونکہ اوپر جو بیٹھا ہوا ہے وہ کمیشن کا ہے, وہ سپریم کورٹ کا باس تھوڑا ہے پرائم منسٹر. جو سپریم کورٹ سے اوپر تو کوئی سپریم باڈی نہیں ہے نا جی. تو یہ کوئی ڈیمانڈ کرنے کو تو کچھ بھی کیا جا سکتا ہے, کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ایکشنیبل ہوتی ہیں, وہ ایک الگ بات ہے, وہ تو سپریم کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے. اگر سپریم کورٹ کہتی ہے کہ جی ٹھیک ہے جی آپ تو ہمیں انفلوئنس کر رہے ہیں, پھر ایک الگ بات ہے. اگر سپریم کورٹ یہ نہیں کہتی اور ان کو پورا اوپن اینڈیڈ اسکوپ ہے اس کی انویسٹیگیشن کا, اس کی انکوائری کا, وہ ٹھیک ہے. لیکن میں ایک اور آپ کو بتاؤں, ایز اے اسٹوڈنٹ آف دس فینومینا, آپ 4 پولیس آفیسر جو ہیں نا ملک سے, میں ان کے نام دے دیتا ہوں, ان کی ایک بنائیں JIT. آپ کی یہ تجویز میں مثلاً دیکھیں جی 2 پولیس آفیسر تو ہیں اس میں KPK میں, انہیں نہیں لگائے ہیں. ٹھیک ہے, ایک صلاح الدین ہے اور ایک معظم جا ہے. ٹھیک ہے, ایک وہ بھی انہوں نے لگایا بلوچستان کا IG ہے شیخ خالق, ایک IG ہے اپنا سندھ کا. تو 4 پولیس والوں 4 پولیس آفیسر JIT بنائیں اور پھر آپ دیکھیں. JIT باقی ایجنسیز کے لوگ بھی رکھیں اور ان کو پورا, یعنی کہ وہ فری ہینڈ کی ضرورت بھی نہیں, مانیں گے بھی نہیں ان کی بات. یہ 4 ایسے ہیں, وہ اس طرح نہیں کریں گے جیسے آگے کیا گیا ہے. ٹھیک, تو اس میں سارے فریق شامل ہوں, اپنا اپنا موقف پیش کریں, اپنی اپنی ایویڈنس پیش کریں, جو سامنے آئے گی, جو قابل یقین ہوگی وہ یقین کریں گے, اور اسی طرح 173 کی رپورٹ مرتب ہوگی. اس بات کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے, وہ الگ بات ہے, مگر ایک جو حل آپ کو بتایا, جو ایک اہم بات ہے, اور لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ غلام مصطفیٰ صاحب سے بھی پوچھیں گے کہ PTI کہتی ہے کہ ان کا یہ حق ہے کہ وہ جو ہے پروٹیسٹ کریں, وہ آزادی اظہار رائے کے زمرے میں کہتے ہیں کہ ہے, مگر جو ایفیڈیوٹ وفاق کی حکومت نے دیا ہے وہ بڑا مشکل قسم کا ایفیڈیوٹ ہے, اس کی کنڈیشنز بہت مشکل ہیں, اس کے اوپر اترنا بہت مشکل ہے. کیا وہ صحیح ایفیڈیوٹ ہے, اس کے اوپر اتر کے ہی احتجاج ہونا چاہیے؟ پوچھیں گے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ غلام مصطفیٰ سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ غلام مصطفیٰ صاحب, جو سوال مسرت چیمہ صاحبہ بھی اٹھا رہی تھی بریک کے دوران, وہ یہی اٹھا رہی تھی کہ اگر کسی کو آپ FIR میں نامزد کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں تو اس کے اوپر پھر کیا تفتیش ہو سکے گی کہ نہیں ہو سکے گی؟ کوئی ملٹری کے حاضر سروس جنرل ہوں, ان کے اوپر کوئی تفتیش کرنا پھر کتنا مشکل ہوگا اگر نامزد ہی نہیں کیا جا رہا ان کو FIR میں؟ دیکھیے بہت ساری اسپیکولیشن ہیں, میں سن رہا تھا بات چیت ہو رہی ہے, میں پھر آپ سے یہی عرض کرنا چاہوں گا کہ بھئی سب اسپیکولیشن اپنی کا بھی چھوڑ دیں. جو ایک آپ کا رول ہے پاکستان میں, قانون بنا ہوا ہے FIR کے مطابق FIR درج کر دیں. اس میں جنرل صاحب کا نام تو ہے ہی, لیکن پاکستان کی چیف ایگزیکٹو کا نام ہے. ہم یہ کیوں نہیں کہہ رہے کہ بھئی اس وجہ سے FIR نہیں ہو رہی ہوگی جب پرائم منسٹر پاکستان کا نام ہے بیچ میں, یہ داخلہ جو باس ہیں انڈائریکٹلی سب کے, ان کا نام ہی ہے بیچ میں. ہم ایک وہ اس لیے سر چونکہ یہ بھی بات کی گئی کہ اگر 2 سیاسی نام ہوں گے تو وہ ہم فوراً اس کے اوپر FIR درج کر لیں گے, چونکہ پاکستان کے اندر وزراء اعظم کے اوپر تو FIR کافی ہوتی رہی ہیں, مگر چونکہ ایک غیر سیاسی نام ہے تو اس لیے ہم درج نہیں کریں گے. دیکھیے یہ کسی نے اوپنلی آ کے کسی نے کوئی یہ بیان دیا ہے, کسی نے یہ اسپیکولیٹو ہو رہا ہے نا سارا, سوشل میڈیا بات کر رہا ہے یا کوئی لوگ انڈائریکٹلی جو انسونیٹ کر رہے ہیں,
میں صرف یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ بھئی آپ ٹھیک ہے، جو بھی حکومت نے یہ پاکستان کا قانون جو بھی ہے اس مطابق عمل ہونا چاہیے، نمبر 1۔ نمبر 2، اس کو آلریڈی اتنا ڈیلے کرنے کے بعد میں آئی جی صاحب کے آج کے بیان کا پھر حوالہ دوں گا آپ کو، جب انہوں نے سپریم کورٹ میں بیان دیا انہوں نے تو مجھے پنجاب گورنمنٹ نے روکا تھا، بھئی انہوں نے کیوں روکے، وہ ان کی ذمہ داری کیوں کرنا چاہیے تھا ان کو، اور آج ہم کیوں یہ بات کر رہے ہیں، جب یہ ہوا تھا، واقعہ ہوا تھا، اس وقت ہو جانی چاہیے تھی FIR۔ میں تو اس سے آگے بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جتنا بھی ہم آپ کر رہے ہیں، ابھی FIR کرا رہے ہیں آپ اس کو، اب جب آپ شروع کریں گے انویسٹیگیشن تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کرائم سین آپ کا جو تھا وہاں پر سارا ڈسٹرب ہو گیا ہوا، آپ کا کنٹینر کا پتہ نہیں کہاں گیا ہے، کیا تھا اس میں، بہت ساری چیزیں ایسی تھی جو امیڈیٹلی ہو جانی چاہیے تھی۔ وہ آپ نے دیکھا کہ سیکورٹی تو لیپس تھا ہی تھا، جو پولیس ورک تھا اس میں آپ نے بہت انڈیکیشن نظر کیا۔ ٹھیک، آپ کا پوائنٹ آ گیا، آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ مسرت صاحبہ، آپ نے جنرل صاحب کی تو بات سن لی، انہوں نے کہا کہ چونکہ دیر ہو گئی FIR کے اندر تو اس لیے جو جائے وقوع کے اوپر آپ کو شواہد مل سکتے تھے شاید اب وہ اکٹھے نہ ہو پائیں، کیا کہیں گی؟ دیکھیں جنرل صاحب میرے لیے بڑے ہی قابل احترام ہے، لیکن 2-3 باتوں پہ نا مجھے شدید اختلاف ہے۔ ڈیلے کیوں ہوئی؟ کیا ہماری غلطی ہے یا وکٹم کی غلطی ہے؟ نہیں۔ آج تک درج کیوں نہیں ہوئی؟ کیا ہماری غلطی ہے؟ نہیں، مگر چونکہ وقت کم ہے تو عمران خان صاحب میری بات سن لیں، چند ہی سیکنڈ ہے، میری بات سن لیں، کیوں نہیں درج ہو پائی؟ چونکہ لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں نا، یہ کلیئر کر دے ایک دفعہ بات، کیوں نہیں درج ہو پائی؟ چونکہ وزیر اعظم کا نام کلیئر کر رہے ہیں، اب تو کوئی ابہام سن لینا، ابہام کوئی باقی نہیں رہا۔ 21 گریڈ کے ایک آفیسر کی وجہ سے اس ملک کے ایکس پرائم منسٹر، اس ملک کے سب سے پاپولر، سب سے طاقتور لیڈر، صرف اس وجہ سے طاقتور جس کے پیچھے 22 کروڑ عوام کھڑی ہے، ٹھیک ہے، ان کے اوپر دن دہاڑے سیدھی گولیاں چلائی گئی، 3 اطراف سے چلائی گئی، اور کرائم سین ادھر تو بے نظیر کا قتل ہو گیا، لیاقت علی خان قتل ہو گئے، بھٹو تو خیر ویسے ہی پھانسی چڑھ گئے تھے، تو کرائم سین تو یہاں پہ جس طرح مرضی ہو، یہ جو وکٹم ہوتا ہے یا یہ پولیٹیکل پارٹیز کا کام نہیں ہوتا۔ ایک اور بات منیزے میں آخر میں کرتی چلی جاؤں، چند ہی سیکنڈ رہ گئے میرے پاس۔ ادارے کی ہم نے نہ کبھی توہین کی ہے نہ ہم ارادہ رکھتے ہیں، لیکن ادارے کے جو انڈیویجولز ہیں نا وہ ہولی کاؤز نہیں ہے، اور ادارے کی بھی کوئی ذمہ داری ہے کہ اگر ایک شخص کی وجہ سے ادارے کی اتنی بیڈ نیمنگ ہو رہی ہے تو وہ اس ذمہ داری کا احساس کریں۔ ایک اور کیا کرے ادارہ؟ چلوں آخر میں کیا کرے ادارہ؟ سن لے نا، ادارہ جو ہے نا، میرے جنرل صاحب میرے لیے بڑے قابل احترام ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا ادارہ نہیں جی، آپ ادارے کے امپلائی ہیں، ادارہ تو عوام کا ہے، وہ تو میرا اور منیزے کا ہے، کیونکہ ہم ٹیکس پیئر ہیں، ہم پے کرتے ہیں تو ادارہ چلتا ہے، لہٰذا یہ ڈویژنز مزید نہ ڈالی جائیں۔ ادارہ ہمارا ہے اور ہم ادارے کے، لیکن ادارے کے اندر اگر سارا کچھ ٹھیک ہے ڈویژن یہ محترمہ خود ڈال رہی، میں ڈویژن سوال یہ ہے، ادارہ اگر میرا ہے تو ہم کا بھی ہے، ٹھیک ہے نا، بات یہ ہے ٹھیک ہمارا بھی ہے نا، دیکھیں ادارہ اس ملک کے 22 کروڑ عوام کی وجہ سے ہے نا، ان کے لیے ہے۔